आइए हम जिंदा कलाम में से देखेंगे आज खुशी और शादमानी के साथ। जिन जिन के पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है, जिंदा कलाम मौजूद है, निकालिएगा मेरे साथ। गिनती की किताब है पुराना ऐदनामा, गिनती की किताब उसका 16वां बाब और उसकी 9वीं आयत। एक ही आयत को हम खुदावंद के कलाम में से देखेंगे। क्या ये तुमको छोटी बात दिखाई देती है कि इस्राएल के खुदा ने तुमको बनी इस्राएल की जमात में से चुनकर अलग किया ताकि तुमको वो अपनी कुर्बत बख्शे और तुम खुदावंद के मस्कन की खिदमत करो और जमात के आगे खड़े होकर उसकी भी खिदमत बजा लाओ। खुदावंद के कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। क्या ये तुमको छोटी बात मालूम होती है? एक कि तुम्हें खुदावंद की कुर्बत नसीब हो, तुम्हें खुदा अपनी कुर्बत बख्शे, फिर तुम खुदा की भी खिदमत करो और उसके बाद तुम उस कलीसिया की भी खिदमत करो जिसके सामने तुम्हें खुदा ने खड़ा किया है। क्या ये छोटी बात है? इस दुनिया की आबादी आपको पता कितनी है? तकरीबन 8.5 अरब। 8.5 अरब दुनिया की आबादी है और चंद लाख ही खादिम होंगे, चंद लाख। क्या ये छोटी बात है कि अरबों में से खुदा ने लाखों को चुना? क्या ये छोटी बात है कि मैं उन लाखों में से एक? फिर उसके बाद क्या ये छोटी बात है कि इस खिदमत के लिए खुदा ने आपको भी बुला दिया, आपको भी तलब कर लिया? तुम्हें खुदा की क्या नसीब हो? कुर्बत। तुम्हें खुदा अपनी कुर्बत बख्शे। ये छोटी बात नहीं है खुदा की कुर्बत हासिल करना। दुनिया में खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए लोगों ने ना बड़े सोर्सेज दरियाफ्त, लोग बड़े वसाइल, बड़े तरीके, बड़े हरबे, बड़े मेथड्स उन्होंने अडॉप्ट किए कि किसी तरह खुदा की कुर्बत हासिल हो जाए। खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए कोई ठंडा पानी पिला रहा है किसी को, कोई शरबत पिला रहा है। खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए कोई चिकन बिरयानी बांटता है, कोई चने वाली देग दे देता है, कोई मिठाई बांट देता है, किसी तरह खुदा की कुर्बत हासिल हो। खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए कोई यतीम बच्चों की कफालत करता है, स्कूल के बच्चों की फीस दे देता है, किसी तरह खुदा की कुर्बत हासिल हो। खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए कोई किसी के बिजली का बिल दे देता है, किसी को राशन दे देता है, क्रिसमस किसी बेवा को सूट लेके दे देता है, यतीम बच्चों को कपड़े लेके दे देता है, किसी तरह खुदा की कुर्बत हासिल हो जाए। यही तरीके है दुनिया के पास। खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए कोई चर्च को पेंट करवा देता है, कहता है कि इस तरह मुझे खुदा की कुर्बत हासिल होगी, खुदा मुझसे खुश हो जाएगा। खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए कोई चर्च में पंखे लगवा देता है, कोई लाइट्स लगवा देता है, कोई चर्च को यूपीएस दे देता है, कोई एसी दे देता है, कोई खुदा के खादिम को अच्छा लिबास मुहैया कर देता है। इसी तरह हमें खुदा की कुर्बत हासिल हो जाए। लेकिन ये तरीके ठीक है, मैं इनको गलत नहीं कह रहा हूँ, ये बुरी बात नहीं है, ये अच्छी बात है कि आप खुदा के जलाल के लिए ये सब करते हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, आप चर्च में तब तक नहीं पेंट करवा सकते जब तक खुदा आपको तौफीक ना दे। आप खुदा के खादिम को लिबास तब तक नहीं लेके दे सकते जब तक खुदा आप पे फजल ना करे। आप किसी यतीम बच्चे को तब तक रोटी नहीं खिला सकते जब तक खुदा का हाथ खुदा आपको इनकरेज ना करे इस काम के लिए। कई लोग कहते हैं पेंट मैं कराया चर्च से, अब बच्चे को कपड़े मैं लेके देते रहे। मेरे भाई इस बच्चे को कपड़े तूने नहीं लेके दिए, ये खुदा ने लेके दिए, तू तो महज एक वसीला है, तू तो खुद अपनी माँ के पेट से नंगा पैदा हुआ, तू किसी को कैसे कपड़े लेके दे सकता है? लोग खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए मुख्तलिफ तरीके, मुख्तलिफ मेथड्स अडॉप्ट करते हैं। खुदा की कुर्बत हासिल करने का यस्सू ने एक ही रास्ता बताया, कोई बहुत ज्यादा रास्ते नहीं है। उसने देगों की बात नहीं की, उसने हदिये नजरानों की बात नहीं की, उसने चंदों की बात नहीं की, उसने चर्चिज में एसी लगाना रिकमेंड नहीं किया। खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए मत्ती की इंजील में यीशु मसीह ने एक ही तरीका बताया। उसने कहा है जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। दुआ, दुनिया में बड़े तरीके हैं, बड़े मेथड्स हैं, बड़े जरिए हैं, बड़े वसीले हैं, लेकिन खुदा की कुर्बत हासिल करने के लिए यीशु ने एक ही तरीका बताया, उसने कहा सिर्फ दुआ। अब मैं ये कहूं कि मेरी कुर्बत मेरे बच्चों के साथ बहुत ज्यादा है, लेकिन मैं उनको साल साल मिलता ही नहीं, मैं 6 साल नहीं उनसे मुलाकात करता, तो ये कैसी कुर्बत है? आप जस्टिफाई करें, इंसाफ करें। क्या ये कुर्बत का तो मतलब है कि आप उसके करीब हो, उसकी संगत में रहें, उसकी सोबत में रहें। अब खुदा की सोबत में रहने के लिए आप अपना गला काट के आसमान पे तो नहीं जा सकते, तो मर जाइए फिर खुदा की कुर्बत, ऐसा नहीं होगा। खुदा की कुर्बत हासिल करने का एक ही तरीका यीशु ने बताया, उसने कहा दुआ है। जब कोई मर्द ईमान घुटनों के बल है
जब कोई खुदा का बंदा घुटनों के बल झुकता है। अच्छा, फिर एक और खूबसूरत बात बताऊं, आप खुदा तक नहीं पहुंच सकते। हम ये कहें ना हम खुदा तक पहुंच जाएंगे, आप सारी, वो दाऊद कहता है कि मैं जमीन में जा छुपूं तो वहां भी आ जाएगा, मैं कहीं आसमानों पे चढ़ जाऊं तो वहां भी आ जाएगा। और फिर खुदा का खादम कहता है लेकिन अगर मैं छुप जाऊं तो तू तो मुझे पल में ढूंढ लेगा, लेकिन तू छुप गया तो मैं तुझे नहीं ढूंढ सकता। अच्छा, हम कहें कि हम खुदा तक पहुंच जाए तो खुदा तक आपकी रसाई नहीं है। लेकिन जब आप घुटनों के बल हो जाते हैं, आप झुक जाते हैं, आप सजदा रेज हो जाते हैं, अपनी कमजोरियों का इकरार करते हैं, तो खुदा की प्रेजेंस आपके पास आ जाती है, खुदा की हुजूरी आपके पास आ जाती है, खुदा खुद आपके पास मौजूद है। मूसा एक मर्द ईमान है, मर्द खुदा है, मर्द रासबाज है, खुदा का वफादार खादम है। वो खुदा की कुर्बत पाता है, वो पहाड़ों पे जाता है, 40-40 दिन 40-40 रात पहाड़ों पे जाता है। अब वो पहाड़ों पे जाके क्या करता है आपको पता है? वो पहाड़ों पे जाके सोना थोड़ी ढूंढता है, वो पहाड़ों पे जाके चांदी नहीं ढूंढता, वो पहाड़ों पे जाके सुई गैस के ज़खायर नहीं ढूंढता कि ईरान को बेचेंगे, इंडिया को बेचेंगे। वो पहाड़ों पे जाके मादनियात नहीं दरियाफ्त करने की कोशिश करता, पहाड़ों पे जाके खुदा की कुर्बत हासिल करता है, खुदा से बनी इसराइल को सरफराज करने के प्लान्स लेता है, खुदा से मंसूबे लेता है कि खुदावंद मुझे बता तेरा मंसूबा क्या, मेरी रहनुमाई कर, मैं इस मंसूबे को जमीन तक लेके जाऊंगा। खुदा अपने प्लान उस कुर्बत में मूसा के सुपुर्द करता है। खुदा मूसा के सुपुर्द 10 काम कर देता है। खुदा बताता है कि मेरी कौम को इस रासबाजी की तरफ तूने इस तरह से लेकर आना है। खुदा की कुर्बत में हमेशा आप सरफराजी के और इकबालमंदी के प्लान हासिल करेंगे। बनी इसराइल को सरफराज करने के लिए खुदा ने मूसा का इंतखाब किया था, और मूसा वो शख्स था जो खुदा की कुर्बत में रहता था, दुआ करता था, 40-40 दिन 40-40 रात खुदा के हुजूर में। जब वो 40 दिन 40 रात गुजार के खुदा के हुजूर से वापस आया ना, तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि उसका चेहरा इतना नूरानी हो गया कि उसके चेहरे पर नजर नहीं टिकती थी, वो निकाब आगे करके दुनिया के सामने आया था। हम 40-40 घंटे मेकअप की कुर्सी पे बैठ जाएं तो हमारे चेहरे पे उतना नूर नहीं आता, हम उतने ब्यूटीफुल नहीं लगते जितना 40 दिन वो खुदा की प्रेजेंस में रह के ब्यूटीफुल हो गया था। ब्यूटीफुल होने का एक बड़ा खूबसूरत जरिया और एक ब्यूटीफुल होने का एक बड़ा जबरदस्त मेथड है। लोग ब्यूटीफुल होने के लिए कॉस्मेटिक्स यूज करते हैं, अच्छी बैलेंस डाइट यूज करना शुरू कर देते कि हम किसी तरह खूबसूरत लगे, किसी तरह ब्यूटीफुल लगे। ब्यूटीफुल लगने का एक ही उत्तम तरीका है, आप खुदा की हुजूरी में बैठे। रूल कुछ आपको बहुत खूबसूरत मेकअप कर देगा। पाकरू आपको जितना ब्यूटीफुल बना सकता है, दुनिया की कोई क्रीम, दुनिया का कोई ब्यूटिशियन आपको इतना ब्यूटीफुल नहीं बना सकता। वो खुदा की प्रेजेंस में रहा, और जब वो खुदा की प्रेजेंस में रहा, जब वो खुदा की हुजूरी में रहा, खुदा ने उसको अपनी कौम को मिस्र से लेकर निकलने का मंसूबा दिया। मूसा तो एक आम सा आदमी था, उसकी जुबान में लुकनाहट थी, ठीक से बोल नहीं पाता था। वो फिरौन का मुकाबला, वो फिरौन जो था उस दौर का खुदा था, वो अपने आप को खुदा प्रेजेंट करता था। लोग समझते थे कि फिरौन खुदा है, इतना पावरफुल बादशाह, इतना जबरदस्त किंग, ये लोगों को रोटी मुहैया करता है, लोगों को जिंदगी, हर चीज तो यहां से सादिर होती है, ये खुदा हो सकता है आज के दौर का। लेकिन फिरौन को ये नहीं पता था कि जिस खुदा की हुजूरी में मूसा झुकता है वो मेरे से भी ज्यादा बड़ा है, वो मेरे से भी ज्यादा ताकतवर है। बनी इसराइल को लेकर मिस्र से निकलने के लिए मूसा अपने आप को अवेलेबल करता है खुदा की प्रेजेंस में, और जब वो अपने आप को अवेलेबल करता है, मिस्री नहायत ताकतवर लोग हैं, मिस्र के रथ बहुत ताकतवर है, मिस्र के पास घोड़े बहुत जबरदस्त है, मिस्र के पास ऊंट बहुत जबरदस्त है, मिस्र के पास तलवार चलाने वाले बड़े ताकतवर हैं, मिस्र के पास नेज़े चलाने वाले बहुत जबरदस्त हैं, मिस्र के पास तीर चलाने वाले बड़े जबरदस्त हैं। लेकिन खुदावंद इसराइल का खुदा एक ही है जो अपनी कौम को एक ही फटके में, एक ही लम्हे में मूसा की प्रेजेंस में लेके मिस्र से निकल गया। वो उनकी ताकतें वहीं पे धरी की धरी रह गई। इतने ताकतवर थे कि वो मच्छरों का मुकाबला नहीं कर सके। इतनी ताकतवर कौम है, इतनी बड़ी कौम है, वो जुओं का मुकाबला नहीं कर सकी। इतनी ताकतवर कौम है कि सारे मिस्र का पानी खून बन गया, वो उसको ठीक ही नहीं कर सके। इतनी ताकतवर कौम है, इतने जबरदस्त मैजिशियन है, इतने जबरदस्त जादूगर हैं उनके, कि मूसा ने भी जब अपना आसा जमीन पर रखा वो सांप बन गया, और मिस्रियों ने भी जब सांप बना दिया तो बाइबल में लिखा है कि जो मूसा का सांप था, मूसा का आसा था, उनके सांपों को खा गया।
وہ جتنے مرضی طاقتور ہو جائیں، وہ جتنے مرضی زوراور ہو جائیں، وہ جتنے مرضی با اختیار ہو جائیں، لیکن اسرائیل کے خدا کے آگے وہ پانی بھرتے ہیں، اسرائیل کے خدا کے آگے وہ گھٹنے ٹیک دیتے ہیں۔ مصریوں کا سارا زور، مصریوں کی ساری طاقت، مصریوں کا سارا اختیار اسرائیل کے خدا کے آگے گھٹنے ٹیک دیتا ہے، کیونکہ اسرائیل کا خدا کائنات کا زوراور خدا ہے۔ اور موسیٰ اس خدا کی پریزنس میں رہتا ہے، اس خدا کی قربت میں رہتا ہے۔ میرے عزیزو، خدا کی قربت کا سورس صرف ایک ہی، اور وہ دعا ہے۔ بائبل مقدس میں ہم پڑھتے ہیں، نئے عہد نامہ میں اعمال کی کتاب میں دو خدا کے خادم ہیں، پطرس اور یوحنا۔ بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ ہمیں سکھاتا ہے خدا کا کلام کہ وہ خدا کی پریزنس میں رہنے والے لوگ تھے۔ لکھا ہے کہ دعا کی غرض سے وہ ہیکل کی طرف جا رہے تھے۔ کس غرض سے جا رہے تھے؟ دعا کی غرض سے۔ جا کدھر رہے تھے؟ راستے میں، ہیکل کے راستے میں ان کو ایک فقیر ملا جو جنم کا لنگڑا تھا، بائی برتھ لنگڑا تھا، اور اس کو کبھی کسی نے چلتے نہیں دیکھا تھا، وہ چل نہیں سکتا تھا، لنگڑا انسان تھا۔ اور دو خدا کے خادم ہیں جو دعا کی غرض سے، وہ کمیٹی پاننے سے جا رہے چرچ سے، وہ چرچ میں گوسپس کرنے نہیں جا رہے تھے، وہ چرچ میں کسی کی بیک بائٹنگ کرنے نہیں جا رہے تھے، وہ کسی کی لیگ پولنگ کرنے نہیں جا رہے تھے، وہ کسی کے کپڑوں کے نقص نکالنے نہیں جا رہے تھے، وہ میوزیشن کے اوپر تنقید کرنے نہیں جا رہے تھے، وہ خادموں کی شیپ پر تنقید کرنے نہیں جا رہے تھے، وہ خادموں کے لباس پر تنقید کرنے نہیں۔ بائبل میں لکھا دعا کی غرض سے وہ ہیکل کی طرف جا رہے تھے، لنگڑا فقیر ملا، وہ رک گئے اس کے پاس، اور لکھا ہے اس فقیر نے کچھ ملنے کی غرض سے، اس کو آس تھی، اس کو امید تھی کہ یہ مجھے کچھ دے دیں گے، کچھ ملنے کی غرض سے ان کی طرف دیکھا۔ اور بائبل مقدس میں لکھا خدا کے خادم نے کہا کہ سونا اور چاندی تو ہمارے پاس ہے نہیں، لیکن جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم تجھے دیے جاتے ہیں، اٹھ اور یسوع کے نام سے چل پھر۔ اور بائبل میں لکھا کہ اسی گھڑی، اسی لمحے وہ اپنے قدموں پر کھڑا ہو گیا۔ خدا کی پریزنس میں رہنے والے لوگ ہیں یہ، خدا کی قربت میں رہنے والے لوگ ہیں یہ، خدا کی صحبت میں رہنے والے لوگ ہیں یہ۔ ایک زمانہ گزرا ہے، مصر کی بات ہے، ایک خدا کا خادم تھا وہاں پر، اس کا نام تھا سینٹ سائمن۔ اور مصر میں ہوا کچھ اس طرح سے کہ کسی نے یہ بات مشہور کر دی اور بادشاہ کو کہہ دی کہ بادشاہ سلامت، مسیحوں کے کلام میں یہ بات لکھی ہے کہ اگر تم کسی پہاڑ کو حکم کرو گے تو وہ اپنی جگہ کو چھوڑ دے گا۔ بادشاہ نے کہا ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اس نے کہا جی یہ دیکھیں، ان کے کلام میں یہ بات لکھی ہے، اور یہ مسیحوں کا کلام ہے، آپ چیک کر لیں مسیحی سچے ہیں یا جھوٹے ہیں۔ ایک بڑا چیلنج اس کے سامنے آ گیا۔ بادشاہ نے اعلان کروا دیا کہ یہ ایک بڑا پہاڑ ہے، مسیحی آئیں اور اس پہاڑ کو حکم کریں، اور اگر یہ اپنی جگہ سے ہٹ گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ سارے مسیحوں کے سر جو اس ملک میں رہتے ہیں قلم کر دیے جائیں گے۔ جب یہ منادی مسیحوں میں ہوگی تو مسیح پریشان ہو گئے کہ اب کیا ہوگا، اب کس طرح سے سارا کچھ مینج کیا جائے گا۔ تو مصر میں ایک شخص تھا، اس کا نام سینٹ سائمن تھا، وہ موچی تھا، ہی واز کوبلر۔ اور جب اس تک یہ بات پہنچی تو وہ بادشاہ کے پاس گیا، اس نے بادشاہ سے کہا بادشاہ سلامت مجھے 3 دن دیے جائیں، 3 دن کے بعد ہم آئیں گے اور اس پہاڑ کو حکم کریں گے اور یہ اس جگہ سے ہٹ جائے گا، اگر یہ پہاڑ اس جگہ سے نہ ہٹا تو بے شک تو ہمارا سر قلم کر دینا۔ اور وہ 3 دن دعا روزے میں جا کر ٹھہر گیا۔ 3 دن اس نے کیا کیا؟ وہ خدا کی پریزنس میں چلا گیا، وہ خدا کی حضوری میں چلا گیا، خدا کے قدموں میں جھک گیا، اس نے خدا کے آگے درخواست کی، اس نے خدا کے آگے التجا اور منت کی، اور 3 دن کے بعد پورا ایک ارینا کا ماحول بن گیا۔ انہوں نے کہا آج ہم مسیحوں کے سر قلم ہوتے دیکھیں گے، آج مسیحوں کی لاشیں یہاں پر تڑپتی نظر آئے گی، آج یہاں پر خون بہایا جائے گا، ہم سب دیکھیں گے آج مسیحوں کے گاٹے اترتے ہوئے۔ اور بڑے خوشی سے لوگ وہاں پر آئے، اور سینٹ سائمن اس پہاڑ کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے، اور اس نے پھر کہا، اس نے کہا بادشاہ سلامت اگر یہ پہاڑ اس جگہ سے ہٹ گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ تو ہمارے سر قلم کر دینا۔ اور اس شخص نے، سائمن نے اپنے ہاتھ پہاڑ کی طرف بلند کیے، اور اس نے اس پہاڑ کو کہا کہ اے چٹان میں تجھے یسوع مسیح کے نام سے حکم کرتا ہوں کہ اس جگہ سے ہٹ جا۔ اور ہسٹری میں یہ بات مرقوم ہے، آپ گوگل پر سرچ کر لیجئے، یہ معجزہ آپ کو وہاں پر بھی ملے گا۔ ایک بڑا بھونچال آیا، ایک بڑا طوفان آیا، اور اس چٹان میں دراڑیں پڑ گئی اور وہ چٹک گیا، اور درمیان میں سے آدھا رائٹ اور آدھا لیفٹ چلا گیا۔ اور آج بھی اس پہاڑ کے درمیان میں سے ایک سڑک نکلتی ہے، اس کا نام شارع مصر ہے۔
اور آج بھی یہ بات وہاں پر مشہور ہے، تختی لکھ کر لگا دی گئی ہے کہ فلانے سن میں فلانے دور میں سینٹ سائمن نے اس پہاڑ کو حکم کیا تھا اور یہ پہاڑ 2 ٹکڑے ہو گیا تھا۔ میرے عزیزو، یہ نہ زور سے اور نہ توانائی سے، یہ میرے روح سے ہو جائے گا، یہ پہاڑ میدان ہو جائے گا۔ زندگیوں کے پہاڑ اٹھائی پھرتے ہیں کندھوں پر، پریشانیوں کے بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھائے ہوئے ہیں۔ ذرا یسوع سے کہہ کر تو دیکھیں، یسوع ان کو پارا پارا ریزا ریزا کر دے گا۔ لیکن خدا کی پریزنس میں آنے کی ضرورت ہے، خدا کی قربت میں آنے کی ضرورت ہے۔ ایک پاکستانی خادم ہے، ہم اکثر ٹیسٹیمنی شیئر کرتے ہیں مختلف خادمین کی، تو لوگ کہتے ہیں پاکستانی خادمہ دی گوائیاں کیوں نہیں سنا دے؟ تھوڑے کول کی گواہی دی خادمہ دی ہے ہمارے پاس، بڑے بڑے زبردست پاکستان میں سورما موجود ہے۔ کئی برس پہلے کی بات ہے کہ ایک خاتون کسی خدا کے خادم کے گھر آئی، اس نے رات گئے اس کے دروازے پر جب دستک دی تو اس خادم کی والدہ نے جب دروازہ کھولا تو اس نے کہا جی فلانے پادری صاحب کا گھر ہے یہ؟ اس نے کہا جی بالکل ایسے ہی ہے۔ اس نے کہا جی میں چاہتی ہوں کہ وہ میرے ساتھ ہاسپٹل جائیں، اور میرا بھائی بہت زیادہ بیمار ہے اور 1 ہفتے سے زیادہ ہو گیا ہے، وہ شفا یاب نہیں ہو رہا، ڈاکٹرز نے بڑی میڈیسن دی، وہ ٹھیک نہیں ہو رہا۔ والدہ نے کہا بات تو ٹھیک ہے لیکن وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے، کیونکہ وہ خادم بچہ سا تھا اس وقت، داڑھی مچھے بھی اس کی نہیں آئی۔ اس کی والدہ ڈر گئی کہ کوئی اس کو کڈنیپ ہی نہ کر لے، اور اس کی والدہ نے آ کر اس کو کہا کہ اس طرح سے کوئی خاتون آئی ہے۔ اس نے کہا بیٹا میں ڈرتی ہوں کہ تجھے کوئی اغوا کر کے نہ لے جائے۔ اس نے کہا جی اگر میں یسوع کے نام سے اغوا ہو بھی جاؤں تو خدا کے نام کو جلال ملے گا، کوئی بات نہیں، میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ وہ خاتون اس کو جنرل ہاسپٹل لے گئی۔ جب وہ جنرل ہاسپٹل لے کے گئی، اس جوان نے خاتون سے پوچھا کہ آپ کے بھائی کو کتنی دیر ہوگی بیمار ہوئے؟ اس نے کہا جی 1 ہفتے سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا، اس کا فیور نہیں اتر رہا، 103 104 ٹیسٹ بھی کرائے، کوئی انفیکشن بھی نہیں آ رہا، لیکن ڈاکٹروں کی سمجھ سے باہر ہے اور یہ دن بہ دن کمزور ہوتا چلا جا رہا ہے، یہ کھاتا پیتا بھی کچھ نہیں ہے اور اس کا بخار نہیں اتر رہا۔ رات کے 2 بجے تھے، شدید سردی۔ خدا کے خادم نے کہا یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اچھا، اب جس بیڈ پہ وہ جوان بیمار پڑا تھا اس کے ساتھ والے بیڈ پہ ایک اور بزرگ بیمار پڑے تھے۔ اس نے اس خاتون سے پوچھا، اس نے کہا جی یہ نوجوان کون ہے؟ اس خاتون نے کہا جی یہ ہمارے پادری صاحب ہیں۔ اس نے کہا یہ کیا کرتے ہیں؟ اس نے کہا جی یہ یسوع کے نام سے دعا کرتے ہیں، تو یہ بیماروں کے لیے جو ہے نا شفا کا باعث خدا ان کو استعمال کرتا ہے اور لوگ شفا پاتے ہیں۔ اس بزرگ نے اس نوجوان کو کہا، اس نے کہا جی جناب بابا جی، اب وہ نوجوان ہے، ان میں ٹرینڈ ہے، وہ چاہے کوئی بھی ہو، وہ بابا جی انہوں نے اپنے حساب سے کہنا، انہوں نے کہا بابا جی میرے لیے بھی دعا کر دو، اے عیسیٰ مسیح مینوں بھی شفا دے دے۔ اس نوجوان نے پہلے اس بزرگ شفایت کی خدا کے حضور میں کہ خدا اس کو بھی شفا دے۔ اس کے بعد اس نے اس نوجوان کے لیے دعا کی۔ اس خادم نے کہا خداوند میں تیرے حضور میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اس سے پہلے صبح کا سورج طلوع ہو اس کا بخار بالکل نارمل ہو چکا ہو۔ وہ یہ کہہ کے چلا گیا، اس نے اتنی سی دعا کی اور چلا گیا۔ 3 دن 4 دن ہو گئے، اس کا کوئی رابطہ نہیں ہوا ان کے ساتھ۔ 4 دن کے بعد اس نوجوان کی بہن پھر اسے ملی۔ اس نے کہا بہن آپ نے بتایا نہیں آپ کا بھائی کیسے ہے؟ اس نے کہا پادری صاحب آپ جس دن آئے تھے آپ نے یہ دعا کی تھی کہ اس سے پہلے صبح کو سورج طلوع ہو یہ نوجوان ٹھیک ہو، اور بالکل اسی طرح سے ہوا۔ میں انتظار کرتی رہی سورج کے طلوع ہونے کا، لیکن اس سے پہلے سورج طلوع ہوتا میرے بھائی کا بخار اتر چکا تھا۔ پھر اس نے ایک اور بات پوچھی، اس نے کہا بتائیے وہ بزرگ جن کے لیے دعا کی گئی تھی ان کا کیا بنا؟ کہتا جی اس کو بزرگ کو تو ڈاکٹروں نے میرے بھائی سے پہلے چھٹی دے دی تھی، ان کا بخار بھی اتر گیا تھا، وہ بھی ٹھیک ہو گئے تھے۔ اس نے کہا پھر تیرے بھائی کا کیا بنا؟ اس نے کہا جی ڈاکٹر حیران تھے، ڈاکٹر پریشان ہو گئے تھے کہ ایسا کیسے پاسبل ہے کہ جو بخار 1.5 ہفتے میں نہیں اترا، اچھی سے اچھی اینٹی بائیوٹک کے ساتھ، اچھی سے اچھی میڈیکیشن کے ساتھ، وہ کیسے اتر گیا؟ اس خاتون نے ان کو بھی یسوع کے نام کی گواہی دی۔ اس خاتون نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب جو کام ڈاکٹروں کے بس سے باہر ہوتا ہے وہ یسوع کر سکتا ہے، یسوع آزاد کر سکتا ہے، یسوع بحال کر سکتا ہے، یسوع بجا لیجیے خداوند کے جلال کے لیے۔ اور ایک چیز اور ذہن میں رکھیے کہ یہ کام جو ہیں یہ کام فقط خدا کی پریزنس سے ممکن ہے۔ جس شخص کے ساتھ خدا کی حضوری چلتی ہے، جس شخص کے گھر میں خدا کی حضوری ہے، جس شخصیت کے اندر خدا کی حضوری ہے، یہ کام اسی کے وسیلے رونما ہوں گے۔ کئی لوگ اس طرح سے بھی گزرے ہیں، بائبل مقدس میں بتایا گیا ہے
کہ وہ बदरू को निकालने गए तो बदरुओं ने उनके ही कपड़े फाड़ दिए, बदरू ने उन्हीं के ऊपर हमला कर दिया। लेकिन कई काम इस तरह के भी रूनुमा हुए हैं कि खादमों ने बदरुओं को झिड़का है और वो उसी लम्हे जिंदगियों को छोड़कर निकल गई। खुदा की प्रेजेंस, खुदा की हजूरी, खुदा की मौजूदगी हमेशा आपको मुमताज करेगी, हमेशा आपको सरफराज करेगी। और खुदा की हजूरी पाने का एक ही रास्ता है, जागें और दुआ करें ताकि आजमाइश में ना पड़े। क्या ये छोटी बात है कि आपको खुदा की कुर्बत मिल गई है, खुदा आपको अपनी कुर्बत बख्शे? मेरे अजीजों, ये कायनात की सबसे बड़ी बात। बाइबल में लिखा, बुलाए हुए तो बहुत से हैं लेकिन बरगजीदा थोड़े हैं। आपका शुमार थोड़ों में होता है, इसको वैल्यू दें। हालात से डिप्रेस होकर, सिचुएशन से डिप्रेस होकर, इर्द गिर्द की प्रॉब्लम से परेशान होकर अगर आप अपनी निजात खो देंगे तो याद रखिए आपने बड़ी पुअर डील की है, आपने एक ऐसी डील की है जिसकी कोई वैल्यू नहीं। अगर ये समझते हैं कि दुनिया की कोई प्रॉब्लम, कोई हर्डल, कोई ऐसी चीज़ है जो आपकी निजात के आड़े आ रही है और आप उस पर गलबा और तसल्लुत नहीं पा सकते, तो उसका फ़कत एक ही रास्ता है, खुदा की कुर्बत में आ जाए। खुदा सिचुएशंस को खुद ब खुद हैंडल कर लेगा। आपको सारी ज़िंदगी हो गई अपने हालात के साथ जूझते हुए, उनके साथ लड़ते हुए, उनके साथ टकरे मारते हुए। आपको लगता है कि हम इन पर गालिब नहीं आ सकते। ज़रा एक लम्हा यीशु को उस काम को हैंडल करने का मौका दें, यीशु एक लम्हे में उस काम को चित कर देगा। तो आइए हम चंद लम्हात के लिए अपनी आंखों को बंद करेंगे, हम दुआ करेंगे।